प्रोग्राम नूर सहर लेके हाजिर खिदमत हूँ। आज टाइम थोड़ा सा तब्दील है लेकिन प्रोग्राम वही है। मैं आपकी मेज़बान भी हुई हूँ और आज के प्रोग्राम के हवाले से जब भी हमारा कोई नूर सहर का ख़ास प्रोग्राम होता है, हमारे साथ कोई ऐसी शख्सियत होती है कि जिनसे हम कुछ ऐसी बात करना चाहते हैं जो हमारे दिलों में काफ़ी टाइम से चल रही हो और लोग उसका उन सवालों का जवाब चाहते हों और आप भी उनके बारे में कुछ जानना चाहते हो तो हम उनसे ज़रूर आपकी मुलाकात करवाते हैं। माफ़ कीजिएगा, आज का प्रोग्राम भी नूर सहर का बहुत ही एक ख़ास सा प्रोग्राम होगा क्योंकि हमारी जो नूर टीवी की टीम है वो हमेशा से ही ऐसे प्रोग्राम्स लेकर आती है जिससे न सिर्फ आपके नॉलेज में इजाफा हो बल्कि आपको बहुत सारे जो स्पेशली कश्मीरी जो लोग हैं यूके में मौजूद हैं या यूरोप में मौजूद हैं उनके अंदर जो कश्मीर की जो इंडिपेंडेंस के हवाले से कुछ खदशात हैं, कुछ बातें हैं, उनको भी क्लियर किया जा सके और उनके हवाले से कुछ बात की जा सके। तो आज हमारे साथ हमारी कश्मीर के हवाले से एक शख्सियत मौजूद है, सरदार शौकत अली कश्मीरी साहब। उनका ताल्लुक़ जो है वो यूनाइटेड कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी से है, उसके सरबराह हैं और बहुत सारे हवाले से सबसे बड़ा हवाला ही यही है कि कश्मीर के हवाले से उनकी पार्टी जो है वो काम कर रही है। वो कश्मीर के हवाले से क्या मौक़िफ़ रखते हैं, इस पर न सिर्फ उनसे हम बात करेंगे बल्कि हम उनसे जो पूछना चाहते हैं वो भी हम ज़रूर पूछेंगे। आए उनसे मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? बस अल्लाह का शुक्र है, बहुत शुक्रिया जी। आप बहुत थोड़े से टाइम के लिए यूके आते हैं, 1-2-3 दिनों के लिए, और शुक्र है कि आपसे मुलाकात हो गई। मैं चाह रही थी आपसे मुलाकात हो और अल्लाह ने लिखा हुआ था कि आप नूर टीवी पर आए और हम आपसे जो है कुछ गुफ्तगू भी करें। मैं आपकी हवाले से सवालात या आपकी बाकायदा तारुफ का सिलसिला जो है वो स्टार्ट करने के बाद मैं चाहती हूँ कि आप ख़ुद अपनी जो पार्टी है, क्योंकि इस टाइम यूके के अंदर और यूरोप में, इवन पाकिस्तान में बेशुमार कश्मीरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो अपने आप को कश्मीरी जिनके सरबराहान जो है वो कश्मीरी नुमाइंदे कहलाते हैं। और मेरे जहाँ तक मैं समझती हूँ कि अगर मैं गिनने पे आऊँ तो काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो किसी न किसी मौक़िफ़ पे डटी हुई हैं और अपना काम कर रही हैं। आपकी पार्टी का क्या मौक़िफ़ है और आप इसको कैसे लेकर चल रहे हैं और कब से लेकर चल रहे हैं? देखिए, मैं तो ज़माना तालिब इल्मी से ही एक ख्वाब था हमारा कि हमारा वतन कश्मीर है और उसके जो तारीख़ है उसकी हिफाजत होनी चाहिए, उसके कल्चर की हिफाजत होनी चाहिए और कश्मीरी अवाम को इज़्ज़त और वक़ार की ज़िंदगी मैसर आनी चाहिए। और कश्मीरियों ने कोई ऐसा गुनाह नहीं किया कि जिसकी वजह से उनकी नस्ल दर नस्ल जो है वो गुलामी में गुजर जाए। और मैं पाकिस्तान की जो तरकीब पसंद तहरीक थी उसके साथ वाबस्ता था। कराची यूनिवर्सिटी में हमारा बड़ा एक नुमायाँ रोल था तलबा के हुकूक के हवाले से और पाकिस्तान में जमहूरी तहरीकों में भी हमने हिस्सा लिया क्योंकि हमारी ये भी ख्वाहिश थी अपने इल्म की रोशनी में, अपने शऊर की रोशनी में कि पाकिस्तान के अंदर लोगों को सस्ता इंसाफ मिले, पाकिस्तान के अंदर लोगों को तरक्की मिले और ये जो गरीब दिन ब दिन गरीब हो रहा है और अमीर दिन ब दिन अमीर हो रहा है, इस तफावत में कमी आनी चाहिए और इस मुल्क की जो वसी तर अक्सरियत है उसके बुनियादी सियासी, समाजी और माशी हुकूक भी उनको मैसर आने चाहिए। ये महज चंद तबकों या चंद मराद याफ्ता लोगों का हक नहीं है बल्कि ये लोगों का हक है और लोग जो है मुल्क को बनाते हैं, तारीख को तख्लीक करते हैं और लोगों से एक मुल्क की ट्रेडिशंस जन्म लेती हैं, कल्चर जन्म लेती है। तो इसी तरह कश्मीर के हवाले से भी यकीनन बहुत सारे हर इंसान अपने इल्म की मुख्तलिफ मदारिज तय करता है, शऊर की मुख्तलिफ मदारिज तय करता है, तो तब वो देखता है कि उसकी रियासत का दोस्त कौन है, उसकी रियासत का दुश्मन कौन है, उस मुल्क के बुनियादी अपने क्या तज़ादात हैं और वहाँ जो मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टियां हैं, मुख्तलिफ पोलिटिकल जो शख्सियात हैं उनका रोल क्या। और तन जब आदमी है उनको एग्जामिन करके तो एक फैसला करता है कि हाँ नहीं, मेरे मुल्क में मेरे नज़दीक, मेरे शऊर के नज़दीक सबसे हमारी कौम का हाईएस्ट इंटरेस्ट क्या है। तो यकीनन हमने ये सोचा कि कश्मीर की कौम का जो सबसे बड़ा मफाद है वो इसमें है कि ये यूनाइटेड हो। ये जो तकसीम है और गुलाम है, इसकी गुलामी भी ख़त्म होनी चाहिए और इसकी तकसीम भी ख़त्म होनी चाहिए। लेकिन जाहिर है कि हमारे बहुत सारे मुतालबे तो होते हैं। फिर हमने यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस को भी पढ़ा। मसलन 17 जनवरी जो पहली रेजोल्यूशन यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में पेश हुई वो 5 जनवरी 1948 है।
کی ہے. اچھا ہماری بہت ساری پولیٹیکل پارٹیز ایون کشمیر کی پاکستان کی بہت ساری پولیٹیکل پارٹیز جو ہے نا وہ ریزولوشنز کہتی ہیں, لیکن اگر ان سے پوچھا جائے کہ ریزولوشنز کے انگریڈینٹس کیا ہیں, وہ ریزولوشن حکومت پاکستان سے کیا کہتی ہے, حکومت انڈیا سے کیا کہتی ہے, کشمیریوں سے کیا کہتی ہے, اس کے پلیجز کشمیریوں کے ساتھ کیا ہے, تو بہت ساری پارٹیاں آپ کو لگے گی کہ ان کو ریزولوشنز کا پتہ نہیں ہے. انہوں نے جو کچھ کسی ایک اخبار میں پڑھ لیا اردو کے, تو اس کے بعد ان کو بعض پارٹیاں تو ایسی ہیں جو یہ سمجھتی ہیں کہ حکومت پاکستان چونکہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کی بات کرتی ہے تو لہٰذا ہمیں اقوام متحدہ کی قرارداد, لیکن یہ کہ اقوام متحدہ کی قراردادیں کشمیریوں کو کیا رائٹس دیتی ہیں, اس میں حکومت پاکستان کو کیا اختیار دیتی ہیں, حکومت ہندوستان کو کیا اختیار دیتی ہیں, یہ کسی کو نہیں پتا. اور وہ آج کی اس 21ویں صدی میں جہاں انٹرنیٹ کی سہولتیں میسر ہیں, تو 17 جنوری 1948 کی پہلی ریزولوشن بھی انٹرنیٹ پہ اویلیبل ہے. اسی طرح 13 اگست 1948 کی, کیونکہ بعد میں جتنی بھی قراردادیں آتی ہیں وہ ساری سپلیمنٹری, بیسک ریزولوشن تو پہلے آتی ہے, اس کے بعد سپلیمنٹری جو کنڈیشن تبدیل ہوتی ہیں تو ان کے اندر پھر ٹروتھ ایگریمنٹ ہے جو 5 جنوری 1949 کو جو ریزولوشن, اس کے ساتھ ایک پورا ٹروتھ ہے کہ بھائی اس مسئلے کو حل کیسے کرنا ہے, کس پارٹی نے, کس فریق نے جو ریاست جموں کشمیر کے اندر اپنی فوج لے کے موجود ہے, اس کا کیا رول ہونا چاہیے, اور یہ جو ایریا ہے گلگت بلتستان ہے, آزاد کشمیر ہے, اس کا کیا رول ہے, سری نگر کی گورنمنٹ کا کیا رول ہے, گورنمنٹوں کا بھی ایون لوکل اتھارٹیز کا بھی ایک رول کا متعین ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہماری کشمیر کی پارٹیاں جو ہے وہ ہمیشہ اپیزمنٹ کی پالیسی پہ عمل پیرا رہی ہیں. اس عرصے کے اندر لوگوں نے کوشش کی کہ جو کچھ حکومت ہندوستان چاہتی ہے, ہندوستانی اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے, اس کے مطابق ریزولوشنز کو انٹرپریٹ کیا جائے. اور یہاں بھی جو ہے وہ یہی پولیٹیکل پارٹیوں کا المیہ رہا ہے کہ وہ بجائے اس کے کہ وہ ریزولوشنز لوگوں کو کیا رائٹس دیتی ہیں, اس کے مطابق ہمیں حکومتوں کے ساتھ کیا مطالبے کرنا چاہیے, ہم نے وہ مطالبے کرنے کے بجائے ہم نے ایک اپیزمنٹ کی پالیسی شروع کی. اور اسی میں ایک بہت بڑی ایک جہاں مختلف ادوار میں جنگیں ہوئیں, جو 1947 کی جنگ ہے, 1965 کی جنگ ہے, 1971 کی جنگ ہے, پھر اس کے بعد 1988 سے یہ مسلسل ایک آپ کو مختلف تنظیمیں جو ایسے ہی جیسے افغانستان کے اندر ایک جنگ تھی جب شروع میں, اس کے بارے میں لوگوں کا اس وقت ایک پرسپشن کریٹ کیا گیا, بعد ازاں آج جو کچھ اس کا پرسپشن, تو ہمارا پرسپشن ڈے فرسٹ یہ تھا کہ مذہب کا استعمال سیاست میں یا کوئی مقاصد کے حاصل کے لیے جو آپ کے دنیاوی مقاصد ہیں, آزادی ایک دنیاوی مقصد ہے, اور اس کے لیے جو استعمال ہوگا تو اس کے الٹیمیٹ نتائج, چونکہ ریاست جو ہے ہماری جموں کشمیر کی جو ریاست ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ملٹی کلچرل اور ملٹی ریلیجس اسٹیٹ ہے. اس میں جموں جو ہے جو ایک پروونس ہے, اور وہ ہمارا بہت بڑا پروونس ہے جس کو یعنی 12,000 اسکوائر مائل کہا جاتا ہے, وہاں ہندو میجورٹی ہے. اسی طرح لداخ جو ہے وہ 35,000 اسکوائر مائل ہے, 35,000 اسکوائر مائل, اور وہ بدھسٹ میجورٹی ہے. ویلی جو ہے وہ 8,000 مربع میل ہے جو مسلم میجورٹی ہے. تو اس طرح ہماری جو ڈیموگرافک کمپوزیشنز ہے, ہماری بہت ساری پولیٹیکل پارٹیز نے ڈیموگرافک کمپوزیشن کو دیکھے بغیر ایسے نعرے لگاتے ہیں جس سے محبت فروغ نہیں ہو سکتی, جس سے امن نہیں آ سکتا, جس سے دوستی کشمیری قوم میں جڑت پیدا نہیں ہو سکتی, بلکہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم فرقہ وارانہ جو دیواریں کھڑی ہیں وہ اور زیادہ گہری ہو سکتی ہیں. تو ایک پہلے آپ نے بھی اس جملے کو بہت دفعہ سنا ہوگا, پڑھا بھی ہوگا کہ کالونیل پاورز کہہ دیتے ہیں ڈیوائڈ اینڈ رول, آج کا عہد ہے کنفیوز اینڈ رول. تو ہم یعنی کشمیر کی جو سیاست کی ابتدا ظاہر ہے کہ یہ سب کچھ 1947 کے بعد ہوا, ان پولیٹیکل پارٹیز کا مجموعہ, اور وہ اس لیے ایسے خطے کے اندر جہاں غلامی ہو, جہاں تقسیم ہو, جہاں بالادست طبقے قابض ہوں, تو وہاں بہت ساری پولیٹیکل پارٹیز کا بہت سی فکروں کا جنم لینا ایک نیچرل عمل ہے. اس میں کیونکہ کنسنسس اینڈ آف دا ڈے, ایک بات آپ اگر کسی بھی کشمیری لیڈر کو, کسی کشمیری جماعت کے کسی بھی لیڈر کو جو کھلا کے اسے پوچھ لیں تو ایک نقطے پہ سارے متفق ہیں کہ کشمیر ہمارا ملک ہے, کشمیر کے اندر تدوین پانے والی تاریخ ہماری تاریخ ہے, کشمیر کے جتنی بھی ٹریڈیشن ہم سارے اس کے وارث ہیں, اور اس ملک کے لوگوں کو آزادی ملنی چاہیے. باقی آگے نظاموں پہ ہے ایسے ہی جیسے اسلام میں 72 فرقے, 72 سے زیادہ فرقے ہیں, کوئی کچھ تعارف, اور آپ نے جو کہا کہ آپ کا سلسلہ کیا ہے, اگر UNO اور جنیوا میں آپ کی نمائندگی دیکھی جائے تو وہ انڈین لابی کے ساتھ ملتی ہوئی
لوگ اس کو وابستہ کرتے ہیں کہ آپ کی جو لابی ہے وہ انڈین لابی ہے. اگر اس طرح دیکھیں تو بہت سارے جو متحرک آپ کے لوگ ہیں وہ پاکستان اینٹی پاکستانی ہیں, پاکستان کے خلاف بات کرتے ہیں. اس کی کیا خاص وجہ ہے کہ آپ لوگ انڈیا کے خلاف بات نہیں کرتے, زیادہ بات آپ پاکستان کے حوالے سے کرتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں معذرت کے ساتھ آپ کی یہ تصحیح چاہوں گا کہ ہم اینٹی پاکستان نہیں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جتنا پاکستان کے لوگوں کے بنیادی حقوق کے لیے جب جوڈیشری کا سوال آیا تو ہم نے یونائٹڈ نیشن میں انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کے لیے مظاہرے کیے. جب پاکستان کے اندر لوگوں کے تحفظ کی بات آتی ہے تو اس میں سب سے زیادہ ہم فور فرنٹ پہ ہوتے ہیں. ریلیجس منورٹیز کا ایشوز ہو یا کمیونل تھریٹس ایک دوسرے کمیونٹیز کو, تو اس میں سب سے زیادہ ونربل. شاید یہ آپ کی اپنی سوچ ہو سکتی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ایز اے ہیڈ یہ کام کر رہے ہیں, لیکن آپ کے ای نمائندے اس ٹائم سوشل نیٹ ورک کے اوپر اینٹی پاکستان کے حوالے سے پراپر کام کر رہے ہیں. میرے پاس کچھ اس کے حوالے سے شواہد بھی موجود ہیں جن کے اوپر میں نے خود بھی جا کر جو ہے وہ کمنٹس کیے, اس لیے کہ جب آپ ایک ملک کو چھوڑ کر دوسرے ملک کے لیے اینٹی بن کر کام کرتے ہیں تو پھر آپ کی اسپیشلی کسی ایک کے ساتھ الحاق نظر آتا ہے. نہیں, میرے خیال میں ہماری پارٹی کا جو ہے نا وہ بہت واضح واشگاف دو ٹوک موقف ہے, اور ہم یہ کہتے ہیں کہ ریاست جموں کشمیر کشمیریوں کی ہے, اور اس پہ اور اس کا اقتدار اعلیٰ یعنی اس وار اس کا جو ہے وہ ہلاکوں کا نہیں ہے, اس قوم کے اقتدار اعلیٰ کی بحالی کا ہے. اس کی حب الوطنی جو ہے وہ تقاضا کرتی ہے کہ ہم اپنے قوم کی سوورنٹی کی بات کریں جس طرح دوسری اقوام کرتی ہے. رہا مسئلہ یہ ہے کہ میں پاکستان کی ایڈمنسٹریشن کے اندر ہوں. میرے ہاں اگر جوڈیشری جو ہے جج جو ہے وہ آزاد ہوگا تو اس سے مجھے انصاف ملے گا. میرے ہاں اگر ڈی سی جو ہے سول ایڈمنسٹریشن جو ہے سول سوسائٹی طاقتور ہوگی تو اس سے میرے بچوں کو میرے پارٹی کو سب لوگوں کے لیے سپیس بڑھے گا. جیسے ہی جب ہم پاکستان کے اندر یہ خواہش کرتے ہیں کہ جمہوری حکومت ہو تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں اگر جمہوری حکومت ہوگی اس میں تسلسل ہوگا تو اس کا امپیکٹ وہ حصے ریاست کے جو پاکستان کے زیر الزام ہیں. باقی دیکھیں انڈیویجلی سوشل میڈیا میں تو کئی لوگ ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ دن پورا تو میں کرتے رہتے ہیں. آپ کا اپنا تعلق انڈین آکوپائڈ کشمیر سے ہے یا دوسرے کشمیر سے؟ نہیں, میرا جو ہے وہ میں تراڑکھل کا رہنے والا ہوں, میرا آزاد کشمیر سے تعلق ہے, اور میں نے میری ساری ایجوکیشن جو ہے وہ وہیں کی ہے. تو اگر آپ کا تعلق جو ہے وہ تراڑکھل اس آزاد کشمیر سے ہے جو پاکستان کے ساتھ ہے لنکڈ ہے, اور پیر صاحب کا جس نوٹی پہ آپ بیٹھے ہیں وہ بھی تراڑکھل کے ہی شخصیت کا ہے, میں یہاں پر ایسے ہی ایک بات کوٹ کی میں نے, لیکن آپ کا پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے وہاں جمہوریت ہے؟ کیا وہاں پر ججز آزاد ہیں؟ کیا وہاں پر جو جوڈیشری ہے وہ آزاد ہے؟ کیا وہاں 7.5 لاکھ فوج انڈین کی وہ جو قبضہ کیے ہوئے ہیں وہ صحیح قبضہ کیے ہوئے ہیں؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو یقیناً ہمارا پیر صاحب جو ہے وہ ہماری ہم تو ولیج فیلو ہیں, نہریاں اور پناڑیاں دونوں تین ولیجز ہیں, اور بڑی ہماری ادھر کئی اجتماعات سے ہم نے مشترک تقریریں بھی کی ہیں, اور ہمارا بڑا عقیدت کا رشتہ ہے پیر صاحب سے, اور دعا ہے کہ پیر صاحب کا سایہ رحمت جو ہے وہ لوگوں پہ قائم و دائم رہے. بات یہ ہے کہ فرض کریں آپ پاکستان کے کسی ایک شہر یا گاؤں کی ہیں, کسی سٹی کی ہے, تو آپ کے فوری کنسرنز جو ہوتی ہے نا, جو آدمی اگر آپ اپنے کسی گاؤں والے کی کوئی مدد نہیں کر سکتے نا, اور آپ کہتے ہیں کہ میں کراچی والوں کی, اگر فرض کریں آپ پنجاب سے ہیں تو آپ پنجاب کے لوگوں کے دکھ کا ادراک نہیں کر پاتی تو آپ کہیں مجھے کراچی کا بڑا دکھ ہے. اور پاکستان کی سیاست کا ایک بڑا المیہ بڑا کلچر یہ رہا ہے کہ وہ ہمیشہ پولیٹیکل اپوننٹ کو الزامات کے ذریعے دبانے کی کوشش کرتے ہیں, اس کے خیالات پہ نہیں, اس کی جدوجہد پہ نہیں, اس کی نظریات جو ہوتے ہیں جو پیپر پہ بھی لکھے ہوتے ہیں جو وہ بندہ بیان بھی کر رہا ہوتا ہے. ایسے ہی جیسے آپ کراچی میں دیکھ لیں, NKM ہمارے سامنے بڑی مثال ہے کہ ایک آپ کی چوتھی بڑی پارلیمانی پارٹی ہے, لیکن جب میں اسٹیبلشمنٹ کو وہ پسند نہیں آتی تو اس کو مارجنلائز کرنے کے لیے جو کسی کے منہ میں آتا وہی اس پارٹی کے بارے میں کہہ دیتا ہے. لیکن جس وقت اسٹیبلشمنٹ خوش تھی, جس وقت جنرل پرویز مشرف صاحب جو ہے وہ اقتدار پہ تھے, تو اس وقت الطاف بھائی کی رٹ لگاتے ہوئے صحافیوں کو بھی اور دیگر لوگوں کو بھی ان کے حلق خشک ہو جاتے تھے. اسی طریقے سے جوڈیشری
जुडिशरी, यानी जब आप हम चूंकि यहाँ तकाबल करने नहीं बैठे, लेकिन अगर तकाबल कर भी लें तो मैं एक बात आपको बताऊं कि जो अदलिया है वो अपने फैसलों के जरिए देखी जाती है कि कौन सी अदलिया या जो कॉन्स्टिट्यूशन प्रिवेल कर रहा होता है। देखो ना, हम किसी एक जज से बहुत बड़ी तवक्को भी रखें और एक जज बहुत ज्यादा इंडिपेंडेंट भी हो, लेकिन फैसला तो उसने पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन, जो पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो रिलीजियस मिनोरिटीज को जो राइट्स देता होगा, जो फर्द के इंडिविजुअल्स की जो फ्रीडम को रिस्पेक्ट करता होगा, उसी के तहत देंगे ना। जजेस खुद से तो कोई चीज नहीं आपको प्रेजेंट कर सकते। इसी तरीके से आजाद कश्मीर की असेंबली और श्रीनगर, आजाद कश्मीर की जुडिशरी और श्रीनगर की जुडिशरी वही कुछ लोगों को देंगे जो कॉन्स्टिट्यूशनली उनको पावर डेलीगेट्स की है। मेरे जिस जगह मैं रहता हूँ, हम 47 से लेके इस वक्त तक एक एक्ट हमें रोल कर रहे हैं और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की 56% सब्जेक्ट जो है वो वजीर अमूरी कश्मीर के है, जो एक फेडरल मिनिस्टर है, और रेस्ट ऑफ द सब्जेक्ट जो है वो कश्मीर काउंसिल के पास है, जिसका हेडेड बाय जो है वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है। और उस कश्मीर काउंसिल की कंपोजिशन जो है वो ये है कि उसमें 6 मेंबरान असेंबली जो है वो मुंतखब करती है आजाद कश्मीर की असेंबली, और 7 जो है वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान उनको नामजद करता है। और हमारे जितने पॉलिटिकल अफेयर्स हैं वो जीओसी मरी उसको सुपरवाइज करता है, जिसकी वजह से आजाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर सिद्धार्थ सिकंदर ये तमाम मतलब रिनाउंड लोग हैं। उनसे किसी ने पूछा कि आप इस दफा इलेक्शन में हिस्सा क्यों नहीं ले रहे, तो उन्होंने कहा कि चूंकि जीओसी मरीज की जो सीढ़ियां चढ़ के जाना पड़ता है उनके ऑफिस में, तो वो बहुत ऊंची हैं, तो मैं बूढ़ा हो गया हूँ और वो सीढ़ियां मैं नहीं चढ़ सकता, इसलिए ये एक पैगाम था। और इसके बावजूद फिर आप ये देखिए कि आजाद कश्मीर के तमाम पॉलिटिकल अफेयर्स एक्ट 74 के तहत होते हैं। आप मुझे इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेने देते, क्यों? कि जी मुझे हर सूरत में, एक तरफ आप कहते हैं कि कश्मीरियों को राइट टू सेल्फ डिटरमिनेशन है, एक तरफ आप कहते हैं पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में कि कश्मीर इज ए डिस्प्यूटेड टेरिटरी, जो कश्मीरियों ने अपने मुस्तकबिल का, फिर दूसरी तरफ आप मुझ पर इम्पोज करते हैं कि नहीं तुम्हें तो हर सूरत है। इंडिया के अंदर ये नहीं है, वहां किताबें बैंड नहीं होती, यहाँ किताबें आप मतलब कोई आदमी अगर कश्मीर का मैप छाप ले, सईद असद जो है वो एक रिनाउंड हिस्टोरियन है, मीरपुर का रहने वाला है, उसने जस्ट कश्मीर का मैप छापा, यूनाइटेड कश्मीर का, और उसकी बुनियाद पर उसको सैक कर दिया गया, उसको नौकरी से। मैं आपसे यहीं पर एक बात पूछना चाहूंगी, शायद आप तस्वीर फरमाएं उसकी, यानी आप सिर्फ बात करते हैं आजाद जम्मू कश्मीर की, आप मकबूजा जम्मू कश्मीर की बात नहीं आगे भी बात, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि हमारे लोग ये जो है ना, जो आजाद कश्मीर से, जो इस्लामाबाद से आते हैं ना, बैक्ड बाय एस्टेब्लिशमेंट, तो उनकी पॉलिसी हमेशा अपीजमेंट की होती है, वो दे आर नॉट ट्रू ह्यूमन राइट। आप मुझे एक बात यहीं पर, फिर एक बात मैं यहीं पर आपसे पूछना चाह रही हूँ, आप ये बात जानते हैं कि इस टाइम रियासती जमातें टोटली खत्म हो रही हैं कश्मीर की, मैं आजाद जम्मू कश्मीर की बात कर रही हूँ। इस टाइम जितनी रियासत, जितनी भी इस टाइम कश्मीरी पॉलिटिक्स है वो सब पाकिस्तानी पॉलिटिक्स है, चाहे वो पीपल्स पार्टी है, चाहे वो नून लीग है, चाहे वो पीटीआई है, आप जानते हैं ये बात। अगर ऐसा जो है उन लोगों को, जो कश्मीर के लोग हैं, कुछ लोगों का आपने जिक्र किया, अगर मेजॉरिटी जो इतने बड़े बड़े जलसे मुनक्कद करते हैं और इन पार्टीज को एक ऑनर देते हैं, इनको प्रोटोकॉल देते हैं, अगर इन लोगों को वाकई ही पाकिस्तान की इंतजामिया नहीं चाहिए, तो पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज का कंडेम क्यों नहीं करते? सिर्फ चंद लोग ही क्यों इसके ऊपर बात करते हैं? तो देखिए, जो आजाद कश्मीर की जो रूलिंग क्लास है, बिलखुसूस जो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस है, ये ढंढोरा वो पीटती है रियासती तंजीम है। रियासती कोई तंजीम रियासती नहीं होती, कोई गैर रियासती नहीं होती, ये नजरियात होते हैं। नंबर 1। यानी आपके कहने का मकसद ये है कि पीएमएल नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सब वो सेम पार्टी है। देखिए, मैं मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में, पीपल्स पार्टी में, पीटीआई में कोई फर्क महसूस नहीं करता हूँ, चूंकि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के टिकट जो है वो अपने गुजरात के चौधरी शुजात साहब तकसीम करते हैं और उनके एमएलए को फाइनलाइज वजीर अमूरी कश्मीर करता था, जिस वक्त पाकिस्तान में मिलिट्री हुकूमतें होती थी। अब जब जमहूरी हुकूमतें आती हैं तो वो फिर अपने लाइक माइंडेड लोगों को वो करते हैं। जब पीपल्स पार्टी आती है तो पीपल्स पार्टी अपने लोगों को उठाती है। और जाहिर है कि हमारे जो तरक्याती देखें, इसी तरह जैसे श्रीनगर में या रियासत के उस हिस्से के अंदर जो वहाँ पॉलिटिकल पार्टी जो जिनको मेन स्ट्रीम, अब देखें यहाँ भी एक बड़े लोगों ने इस तरह इस्तेमाल किया, ये मेन स्ट्रीम है, ये सेपरेटिस्ट है, ये बात ये है कि एक अबूरी पीरियड होता है। अबूरी पीरियड के अंदर लोगों के जो
लोग भी वोट उसी पार्टी को देते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कि अगर हम इसके मुकाबले में कोई अपोजिशन पार्टी ले आएंगे तो फंड्स जो है वो इनको नहीं मिलेंगे। जैसे आज पीपल्स पार्टी को फंड्स नहीं मिल रहे हैं, जितने तरक्याती मंसूबे चौधरी मजीद साहब ने बस प्राइम मिनिस्टर अनाउंस किए थे वो उन पर अमल दरामद नहीं हो रहा। नतीजा ये है कि लोग कहते हैं ये तो हवाई बातें करते रहे, इनको किस लिए वोट दे, लिहाजा आप नो लेकर। अब आप देखें कि वही सारी पीपल्स पार्टी, वही मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, वही लीडर वही है। अब अच्छा थोड़ा सा गलतफहमी लोगों को हुई कि जनाब पाकिस्तान में इमरान खान, यही इमरान खान थे जो वहाँ, मतलब इमरान खान की उम्र कोई 17-18 साल तो नहीं है, मैं ये 62 years old, 63 years old, और उसको पॉलिटिक्स करते हुए भी बहुत लंबा अरसा हो गया है, जो खुद उनका अपना कहना ये है कि 20 years, लेकिन इनमें से कोई उनकी तरफ नहीं गया, क्योंकि उस वक्त वो समझ रहे थे कि ये इक़्तिदार से बहुत दूर है। आज कुछ लोगों को पता लगा कि मैं भी ये भी इक़्तिदार के मजे लूट सकते हैं, तो लिहाजा क्यों ना इसमें हम भी अपनी हिस्सेदारी डालें। तो ये लोगों के नजरियात को रिफ्लेक्ट नहीं करता। ये हमारे लोगों के जो जिंदा दुख है उनके मदावे के लिए जो है ना वो जल्दी वो करते हैं कि चले फिर कहने की बात तो ये आ गई ना कि कश्मीर की जो अवाम है उसको भी समझने की जरूरत है, उसको भी सीखने की जरूरत है, क्योंकि पिछले अगर 1947 से वो अभी तक नहीं समझी और वो फिर भी वोटिंग और सारा सिस्टम जुडिशरी का उन्होंने पाकिस्तान का अपनाया हुआ है, तो फिर कसूरवार कौन है? बात करते हैं इस पर, लेकिन अभी एक ब्रेक का टाइम हुआ जा रहा है, क्या करें, ब्रेक तो बनती है, थोड़े से वक्त से फिर आपसे मुलाकात करते हैं। Tara Welfare Trust, 12 Victoria Road, Aston, Birmingham B6 5HA. For inquiries, please dial our hotline number 0121 551 8821. Thank you. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि आज हमारे साथ शौकत अली कश्मीरी साहब तशरीफ रखते हैं और हम उनसे गुफ्तगू कर रहे हैं उनकी पार्टी के बुनियादी मकासद के हवाले से, और गुफ्तगू खासी जो है वो गर्मा गर्म चल रही थी और बीच में ब्रेक का टाइम हो गया, लेकिन दोबारा से अपनी गुफ्तगू की तरफ वापस चलते हैं। मैं उनसे दोबारा से अपने सवालात का जो है वो सिलसिला स्टार्ट करती हूँ। मैं यहाँ पर एक बात आपसे और पूछना चाह रही हूँ और उम्मीद करती हूँ कि इसका जवाब इसी तरह ही आप देंगे जैसे आप बाकी सवाल का जवाब दे रहे हैं। हमारी जो एक जहनी सोच है इस टाइम आम कश्मीरी की, जो यूके और यूरोप में आबाद है, वो खासी कंफ्यूज है, स्पेशली हमारी जनरेशन खासी कंफ्यूज है कि वो किस तबका फ़िक्र को फॉलो करे। एक तबका फ़िक्र जो है वो इंडिपेंडेंस कश्मीर की बात करता है, इंडिपेंडेंट कश्मीर की। एक तबका फ़िक्र जो है वो इंडिया के साथ इल्हाक की बात करता है, एंटी या इंडिया है या एंटी पाकिस्तान है। हमारे बच्चों ने इसके ऊपर बात करना ही बंद कर दी, हमारे बच्चों ने इसके बारे में सोचना ही बंद कर दिया है। अभी तक जितने भी लोग, जितने भी आप देखें, कोई प्रोटेस्ट कह लें, कोई जलसे कह लें, कहीं जुलूस कह लें, क्योंकि ज़्यादातर जो यूके में होते हैं उनका हिस्सा मैं खुद भी होती हूँ, मैंने यूथ साथ नहीं देखी, मैंने यूथ को आगे बढ़ते हुए नहीं देखा। जो लोग पाकिस्तान से या कश्मीर से स्पेशली यहाँ आए हैं वही लोग इस सिलसिले को आगे लेकर चल रहे हैं। ये जो बूढ़े थे उन्होंने इस सिलसिले को जारी रखा।
ہماری یوتھ کو کیا میسج جا رہا ہے, ہماری یوتھ کی جو کنفیوژن ہے وہ کیسے دور ہوگی؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو یوتھ یورپ میں رہتی ہے, وہ چاہے کشمیری ہو, پاکستانی ہو یا انڈیا ہو, وہ اپنے ایشوز کو بہت اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کون کیا کر رہے ہیں. جیسے پاکستان کی یوتھ کو لیں تو پاکستان کی یوتھ کو یہ بہت اچھے طریقے سے ادراک ہے کہ پاکستان کے اندر جو رولنگ کلاس ہے, جو اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ کیا کر رہی ہے, جاگیرداروں کا کیا رول ہے, سرمایہ داروں کا کیا رول ہے, سول سوسائٹی کو کتنا ایک اسپیس ملا ہوا ہے, سول سوسائٹی کتنی ایک جو ہے اس کو مارجنلائز کیا گیا ہوا ہے, اور جو عسکری ادارے ہیں ان کا پولیٹیکل افیئرس کے اندر کتنا رول ہے. اب ایک ایسا نمائندہ جو وہاں لوگوں کے جو زندہ دکھ ہے, جو مسائل ہیں, ان کو تو ایڈریس نہیں کرتا, لیکن یہاں آ کے پہنچ جاتا ہے کہ جی آئیے میرے ساتھ جلوس میں شریک ہو جائیے. جو اپنے رائٹس کو, جو اپنے رائٹ آف ووٹ کو, وہ جو آدمی اس کو ووٹ دیتا ہے وہ اس ووٹ کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتا, تو وہ جب وقت آ کے یہاں کہتا ہے تو اس کے ساتھ انہی لوگوں نے جانا ہے جن کی سوچیں سنیاں اٹکی ہوئی ہیں کہاں 1960 کی دہائی میں, چونکہ انہوں نے مائگریشن کی ہے 60 میں. ان کی سوچوں میں کوئی گریجویشن نہیں ہے, یہ ان کو نہ ڈیموکریسی سے کوئی لینا دینا ہے. ویسے ہی آپ دیکھ لیجیے, آپ چونکہ اسی سوسائٹی میں رہتی ہیں, پڑھی لکھی ہیں, آپ کی بڑی گہری نظر ہے اس سماج میں. یہاں ہمارے کاؤنسلر جو ہے کوئی لیبر پارٹی کا ہوتا ہے, کوئی لبرل پارٹی کا ہوتا ہے, کوئی کنزرویٹو پارٹی, لیکن میجورٹی لیبر پارٹی کے جو لوگ ہیں اور لبرل کے, ظاہر ہے کہ دو پارٹیاں یہاں ان کے بڑے واضح ایک کمٹمنٹ ہے, لیکن بیک ہوں گے جماعت اسلامی کو سپورٹ کرتے ہیں, بیک ہوں گے ان روایتی پارٹیوں کو سپورٹ کرتے ہیں جو وہاں کمیونلزم کو پروموٹ کر رہی ہوتی ہیں, جو ایکسٹریمزم کو پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں, جو عدم برداشت کو فروغ دے رہے ہوتی ہیں. یہ لوگ جو ہے جا کے وہاں کوئی کیا تانا رول ادا نہیں کرتے, یہ جو اس معاشرے سے جو کچھ انہوں نے سیکھا ہوا ہے. چونکہ یہ چاہتے ہیں کہ جس وقت ہم اسلام آباد ایئرپورٹ پہ ہوتے ہیں تو وہاں ایک آدمی ہمیں پروٹوکول دے کے کیو سے باہر لے جائیں. یہی آدمی یہاں کیو میں کھڑا ہونا پسند کرتا ہے. وہ آدمی جو میری ترقیاتی اسکیموں کے پیسے کھا کے تو ایک کریکٹ ہے, وہ یہاں آتا ہے تو میں صرف اس اپیزمنٹ کے تحت اس کے گلے میں ہاتھ ڈالتا ہوں کہ واپس میں جاؤں گا تو یہ مجھے بٹھائے گا تو میں اپنے رشتہ داروں کو. تو اس طرح ہماری یوتھ جو ہے ایسی پولیٹیکل پارٹی سے, ایسی لیڈرشپ سے فاصلے پیدا کر رہی ہے. لیکن وہ جو ترکیب پسند سوچ رکھتے ہیں, وہ جو جمہوری سوچ رکھتے ہیں, وہ جو یہ کہتے ہیں کہ اس سوسائٹی کے اندر جو ہے وہ تبدیلی آنی چاہیے, ایسی تبدیلی جو پرو پیپل ہو, جو ایسا نظام آنا چاہیے جو اکاؤنٹیبل ہو, جس میں شفافیت ہو, جس میں حکمران طبقے عوام کے سامنے جواب دہ ہوں, اور عسکری طاقتیں جو ہے وہ سول اداروں کے اندر مداخلت کرنے کے بجائے وہ اپنی جاب کریں. ان کا کوئی کام نہیں ہے کہ وہ ریزولوشن پاس کر کے سویلین گورنمنٹ کے منہ پہ مار دے کہ آپ کو یہ کرنا اور یہ نہیں کرنا. تو وہ جب اس کے نمائندے اس طرح کی فورسز جو کنفیوز باتیں کریں گی تو ہماری یوتھ جو یہاں یونیورسٹی میں پڑھتی ہے وہ ان کو فالو نہیں کرے گی. اب یہ جو وزیر آزاد کشمیر سے اٹھ کے جو وزیر جو ہے وہ چیف سیکرٹری کے خلاف باقاعدہ کیبنٹ میں ریزولوشن کرتا ہے گورنمنٹ پاکستان کو کہ ہم آپ سے التجا کرتے ہیں کہ اس چیف سیکرٹری کی موجودگی میں ریاست جموں کشمیر کے لوگ پاکستان کے بارے میں ان کی محبت میں کمی ہو رہی ہے, لہذا ان کی خدمات واپس لے کے دوسرا بھیج رہے ہیں. وہ ایک چیف سیکرٹری, ایک سیکرٹری تبدیل کرانے کی, ایک جج اپائنٹ کرنے کی طاقت نہیں رکھتا. وہ یہاں آگے جب لوگوں کو آزادی کا درس دے گا تو لوگ جو ہے وہ اپنے کسی ادھر کوئی کسی ترقیاتی اسکیم میں تو اس کے حکومت بنائیں, لیکن وہ اس کی اوقات جانتے ہیں کہ یہ آدمی وہاں اس کی پوزیشن کیا ہے. ایک حوالہ آ جائے تو یہ اس کی کیا ہے. سو دیٹ مطلب یہ ہے کہ جو لیڈرشپ جو ہے نا, یہاں جو لوگ اٹھ کے چچے مامے بن جاتے ہیں تحریکوں کے, آپ یہ دیکھیں ان کے خیالات کیا ہیں. وہ وومنس امپاورمنٹ کے خلاف ہے, وہ وہاں جو کمیونل. میں یہاں پر آپ سے ایک کوشچن کرا, آپ نے کہا کہ جو یہاں پر تحریکیں کام کر رہی ہیں وہ وومن امپاورمنٹ کے خلاف ہیں, پر میں نے تو آج دن تک آپ کی کسی خاتون کی نمائندگی نہیں دیکھی. ہماری تو پارٹی کی جو ایکٹنگ چیئرمین ہے وہ تو ہے ہی خاتون. لیکن آپ کے جتنے بھی پروگرام ہوتے ہیں اس میں خواتین نہیں. ہمارا کنونشن ہوتا ہے تو اس میں میجورٹی خواتین ہوتی ہیں. ہمارا سیمینار ہوتے ہیں, آپ کے جو بھی سیمینار ہوا لاسٹ, پھر اس کے بعد آپ کا لیڈز کا پروگرام ہوا, ان میں دیکھیے جو ہمارا لیڈز کا پیچھے جب لیڈز کا کنونشن ہوا تھا تو اس میں تمام فیملیز تھی, خواتین تھی, بڑی اکثریت میں تھی, اور آپ کہیں تو میں آپ کو اس کے فوٹو بھی دکھا سکتا ہوں. لیکن میں نے نمائندگی نہیں دیکھی خواتین کی. دیکھیں نمائندگی پتہ نہیں آپ, میں ذرا نمائندگی کے کنسپٹ سے وہ نہیں ہو رہا ہوں کہ
महीने बनाए हुए हैं। मतलब यह है कि जो जैसे फर्ज करें कि हमारे प्रेसिडेंट उस्मान कियानी है तो वाइस प्रेसिडेंट जो है वो रबीना खातून है, ये इस तरह हमने मतलब ये तो नहीं हो जो जिस तरह दूसरे वो है ना कि अगर इज्तिमा किया तो एक अलग से खाना बना दिया कि इधर आके खवातीन बैठेंगे, इधर नहीं। हम तो बुनियादी तौर पर ये समझते हैं कि मर्द और औरत के इक्वल राइट्स हैं, उसको इसे 21वीं सदी में पार्टिसिपेशन के मैं अभी आपको यहाँ ये बताना चाहूँगी कि मैं पिछले तकरीबन 7 साल से कश्मीर के हवाले से, स्पेशली आज़ाद जम्मू कश्मीर के हवाले से काम कर रही हूँ। बहुत सारी खवातीन जहाँ जो रहती हैं उनके साथ एक ख़ास, कोई यूके का ऐसा शहर नहीं है जहाँ मैं नहीं जाती लेक्चर्स के लिए, और खवातीन के अंदर ये कॉन्सेप्ट ही नहीं है कि कश्मीर जो है उसको किसी आज़ादी की ज़रूरत है या कश्मीर जो है उसको इंडिपेंडेंस की ज़रूरत है, क्योंकि उनके मेल्स शायद उनको इन्वॉल्व भी नहीं करते और उन लोगों को शायद इतना ज़्यादा अपनी आज़ादी का पता भी नहीं होगा, शायद मे भी ये भी हो सकता है। लेकिन मैंने किसी खातून को ये कहते हुए नहीं सुना कभी, बहुत कम, मैंने तो सुना ही नहीं कहते हुए कि कोई खातून कह रही हो कि भाई कश्मीर को आज़ाद करो, पाकिस्तान से अलग करो, इंडिया से या कुछ इस तरह। पाकिस्तान के हवाले से तो मैंने कभी सुना ही नहीं है। जितने यहाँ पर प्रोटेस्ट होते हैं वो सब के सब इंडिया के खिलाफ होते हैं। आज दिन तक ऐसा कोई इज्तिमा भी नजर में नहीं आया जिसमें कहा जाए फिर ऐसी कौन सी बुनियादें हैं जिनके ऊपर हम कहें कि हमें पाकिस्तान के खिलाफ या इस तरीके से बात करनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों के मुताबिक अगर आप सिर्फ बात पाकिस्तान के हवाले से करते हैं तो क्या आप यूके में रहकर या स्विट्जरलैंड या किसी भी और मुल्क में रहकर कश्मीर की आज़ादी की बात कर सकते हैं? देखिए, एक बात मेरे ख्याल में समझने चाहिए, जो कमिटमेंट पाकिस्तान ने कश्मीरियों से की है ये यूनाइटेड नेशन से की है ना। अगर ये मैं मुतालबा करूं कि आप अकॉर्डिंग टू यूएन रेजोल्यूशन जिसमें आपको पार्टिसिपेशन, मेरी पार्टिसिपेशन तो नहीं थी, तो आप उसके मुताबिक एक्ट करें तो ये चीज एंटी पाकिस्तान नहीं है। बल्कि आपको बताना कि आपने फर्ज करें कि आपने मुझे यहाँ प्रोग्राम में वो किया है, तो अब मैं जब अगर एग्जैक्ट टाइम पे आ जाऊं तो सवाल आपका हक है, जवाब आपका। इसी तरीके से हुकूमतें जब मुल्क जब किसी नेशंस के साथ कोई एग्रीमेंट करती हैं तो अगर हम ये कहें कि आप इस एग्रीमेंट को फुलफिल करें और आप वो ना करें तो मुझे ये कहना दीजिए ना कि मेरे ख्याल से ये यूएनओ की ड्यूटी नहीं बनती कि वो इम्प्लीमेंट करवाए ये काम। तो ये देखिए, इंडिया और पाकिस्तान यूएनओ के अंदर जाना, ये इधर तो आपकी पब्लिक को तो ये डिफरेंट बातें बताते हैं ना। ह्यूमन राइट्स वायलेशंस के हवाले से भी चाहे इंडिया है चाहे पाकिस्तान है, दोनों को हर 2 साल के बाद बाकायदा अपनी रिपोर्ट देनी पड़ती है और फिर उसको सिविल सोसाइटी और दीगर मुल्क जो है ना वो बाकायदा एग्जामिन करते हैं कि कहाँ झूठ बोल रहे हैं और कहाँ इन्होंने वाकई हकीकी मानों में काम किया। और इसी तरीके से जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल देखें जिस चैप्टर के तहत मसला कश्मीर है, उसमें अभी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है ना वो उसमें इनिशिएटिव नहीं लेती। क्यों नहीं लेती? क्योंकि इसमें न सिर्फ मुल्क बल्कि कश्मीरी होता था उस वक्त शेख अब्दुल्ला जो है वो तो उसने तो यूनाइटेड नेशन एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ कश्मीर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में तकरीर की, इसलिए यूएन में कश्मीरी एज पार्टी, हमारे यहाँ तो बहुत सारे कहते हैं जी उसमें कश्मीरी पार्टी नहीं है। कुछ लोग कहते हैं जी वो कश्मीरियों का जो राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन है वो राइट टू एक्सेशन में चेंज हो गए। ऐसा कुछ भी नहीं, हम पढ़ते नहीं है और जो कुछ भी हमारे हुक्मरान हमारे मुंह में लुकमा दे देते हैं हम वो लुकमा लेके कैरी करते हैं। इसलिए सुनिए बात यह है कि मेरे इमीडिएट मतलब जब हम ह्यूमन राइट्स के हवाले से बात करते हैं ना तो अगर मेरे गाँव में एक मसला है और मैं उस गाँव के मसले को उठाने के लिए तैयार नहीं हूँ, क्योंकि उससे क्या है यानी मेरे स्कूल की तरक्कियाती स्कीम के पैसे खा जाता है एक ठेकेदार और मैं उसके खिलाफ बात इसलिए नहीं करता हूँ कि इसका कोई भतीजा इसका कोई मामा चाचा मुझे वो कर लेगा और मैं अमेरिका के खिलाफ नारा लगाता हूँ तो अमेरिका का कोई हमायती उधर नहीं बैठा हुआ। आजाद कश्मीर में जो है वो जिसका हमायती बैठा हुआ है, जिसकी एस्टेब्लिशमेंट बैठी हुई है, उसी के सामने हम कहेंगे कि आपने मेरे साथ ये ज्यादती की है, आपने इतने लोगों को किडनैप करके रखा हुआ है, आपने फोर्स डिसअपियरेंसेस की है, आप हमें सस्ता और फौरी इंसाफ दिलाने में आप रकमफट है, आप हमारे पॉलिटिकल और डेवलपमेंट के प्रोग्रामों में ये रकावटें खड़ी करते हैं, आपका ये अफसर जो है वो हमारे साथ ये ज्यादती करता है। तो अब चूंकि आपके यहाँ क्या है कि हमारी जो वो लोग जो आपके व्यूज का जो आपकी जो है वो उसका मुकाबला नहीं कर सकते, देन दे यूज्ड एस्टेब्लिशमेंट, वो आपकी आवाज को दबाने के लिए जहाँ थाना इस्तेमाल हो सकता है थाने को इस्तेमाल करते हैं, जो एजेंसियां इस्तेमाल हो सकती हैं वो एजेंसियों को इस्तेमाल करते हैं।
ہیں اور یہ سب لوگ وہ جانتے ہیں. اگر آپ بطور ایک انویسٹیگیٹو جرنلسٹ کے طور پر آپ ٹور کریں تو تب آپ کو پتہ چلے گا کہ آزاد کشمیر کتنا ایک آزاد ہے. اچھا چلے تعریفیں کرنے کے لیے تو ہر کوئی آزاد ہے. کشمیر کی تاریخوں کی بات نہیں ہو رہی, بات پاکستان کی تاریخوں کی بھی نہیں ہو رہی, بات یہ ہو رہی ہے کہ کشمیر کے اندر میڈیا آزاد ہے. کشمیر کے اندر میڈیا انڈیجنس میڈیا ہے ہی تو آزاد کہاں سے ہوگا؟ جتنی بھی کشمیر کی رپورٹس آتی ہیں وہ سب پورے یو کے یورپ میں جاتی ہیں. میرا اکثر جتنے پاکستان سے لوگ یہاں پر آ کر کشمیر کی آواز اٹھاتے ہیں وہ کوئی بھی ہوں, کسی بھی پارٹی سے ہوں, میں ان سے ضرور یہ سوال کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو کشمیر کے حوالے سے آواز اٹھانے کا کیا حق ہے جبکہ آپ خود یو کے اور یورپ میں رہتے ہیں؟ آپ سے بھی میرا یہی سوال ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ دنیا میں لوگ جلا وطن بھی رہے ہیں, مائگریشنز بھی. کچھ لوگ ہیں جس کو کہتے ہیں اکنامیکل مائگریشنز. ہر وہ مائگریشنز جس کے پیچھے کسی کی زندگی کا دار و مدار ہے اور بیٹرمنٹ کا تصور ہے نا, تو یہ نبیوں کی سنت ہے. نبیوں نے بھی مائگریشنز کی ہے, لوگوں نے بھی مائگریشنز کی ہے. جو یورپ میں یو کے میں آئے ہیں تو کسی بھی دنیا میں جو یہودی بھی گئے ہیں, دنیا کی ہر قوم بڑے بڑے لیڈر ہیں اور ان کی قومیں بھی مائگریٹ ہوئی ہیں. پولینڈ کی آزادی میں سب سے زیادہ پولش ڈائسپورا کا رول تھا کہ الٹیمیٹلی برطانیہ جو ہے وہ تیار ہوا کہ نہیں, پولینڈ کو آزاد ہونا چاہیے. جرمنی اور رشیا کو کوئی حق نہیں ہے کہ پولینڈ کی, اسی طرح یونان کو لے لے. تو دنیا میں بلکہ ڈائسپورا جوز نے, اسرائیل تو بنایا ہی ڈائسپورا جوز نے. ڈائسپورا کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے. اسی لیے حکومتیں ہمیشہ ہر جگہ اپنے اپنے کارندے رکھتے ہیں کہ تاکہ جو ہے وہ ڈائسپورا اپنا حقیقی رول پلے نہ کر سکے. ان کو کنفیوز کرتی ہیں, ان کو ڈیوائڈ کرتے ہیں. ان کو مختلف, چونکہ اسٹیٹوں کے پاس تو آفرز ہوتی ہیں نا کہ آپ جب یہاں آئیں گے آپ کو دوگنا خرچہ دے دیا جائے گا, آپ کو یہ پروٹوکول مل جائے گا, آپ کو یہ مل جائے گا. چونکہ حکومتوں کے پاس آفر کرنے کے لیے بہت کچھ ہوتا ہے, لیکن جو ڈائسپورا کا جو رول ہے وہ تو بہت ہی امپورٹنٹ ہے. اور ڈائسپورا کو اگر انٹرنیشنلی آپ دیکھیں تو آج جو دنیا کے اندر جو تبدیلی آئی ہیں, چاہے جمہوریت کی آئی ہیں, ویمن امپاورمنٹ کی آئی ہیں, تشدد کے خاتمے کے لیے جو موومنٹ, تو انہوں نے تو بہت زیادہ ڈائسپورا نے اس کو. میں آپ سے یہاں پر ایک اور یہ بات پوچھنا چاہوں گی کہ اگر آپ انڈین آکوپائڈ کشمیر دیکھیں تو جو ان کی پارٹیز کے سربراہان ہیں, جیالے ہیں, انہوں نے جیلیں بھی کاٹی, انہوں نے اپنی فیملیوں کے لوگوں کی قربانیاں بھی دیں. میروائز فاروق صاحب دیکھ لیں, علی گیلانی صاحب دیکھ لیں, مقبول صاحب دیکھ لیں, ان سب لوگوں کی اگر مثالیں دیکھیں وہ اپنے وطن میں ہی موجود ہیں. انہوں نے وہیں پر فائٹ کی ہے, وہیں پر ہی ابھی تک لڑ رہے ہیں. اور پھر بیشتر لوگ وہاں پر رہنے والے اپنے آپ کو, میں نہیں سمجھتی کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں, لیکن پاکستان کے جھنڈے میں اپنے آپ کو دفن کرواتے ہیں, یا ایک سسٹم ان لوگوں کا ایک ہے. آپ کو وہاں سے یہاں آنے کے بعد آپ کو نہیں لگتا کہ لوگوں کا جو کانسیپٹ ہے آپ کی پارٹی کے حوالے سے وہ کیسے کلیئر ہوگا کہ آپ اپنا وطن چھوڑ کر یہاں ان کی جنگ لڑ رہے ہیں, اس جنگ کو آپ کیسے آگے لے کر جائیں گے جبکہ وطن جہاں پر ضروری تھا, یہ جتنے بھی پروٹیسٹ ہوتے ہیں یہاں پر یو کے اندر, میں ان کے بالکل حق میں نہیں ہوتی. اگر آپ کو کوئی واقعی ہی پروٹیسٹ کرنا ہے تو آپ کشمیر میں کیوں نہیں کرتے؟ اگر آپ کو کوئی واقعی پروٹیسٹ کرنا ہے آزادی کا, تو اگر عمران خان اتنا عرصہ, اتنا لمبا عرصہ ایک دھرنا دے کے بیٹھ سکتا ہے ایک جمہوری حکومت میں, تو کشمیر والے کیوں نہیں بیٹھ سکتے؟ کشمیر والے کیوں نہیں اپنی آواز جو ہے اٹھانے کے لیے ایسا کوئی اقدام کرتے؟ آپ کو وہاں پر اس کی جنگ لڑنی چاہیے تھی. کہ عمران خان 126 دن اسلام آباد کے اندر دھرنا دینے میں کامیاب اس لیے ہوئے کہ آپ کے کور کمانڈر نے میٹنگ کر کے سویلین گورنمنٹ کو کہا تھا کہ یو ہیو اونلی ون آپشن ٹو ڈیل وتھ, ٹو نیگوشیٹ وتھ دیم, یو ہیو نو آپشن ٹو یوز فورس. ویئرایز کہ ہمارے ہاں نہیں, یعنی اگر آپ کراچی سے لے کے خیبر تک اور خیبر سے لے کے, تو جس کسی نے ہیومن رائٹس کی بھی بات کی ہے نا, جو کل تک آپ کا وزیر اعظم رہا ہے وہ بھی جلا وطن رہے ہیں. تو کشمیر میں علی گیلانی صاحب ہندوستان کو 100 گاڑیاں دے کے بھی Z+ سیکورٹی انجوائے کرتے ہیں, اور پرائم منسٹر آف انڈیا جب بیمار ہو جاتے ہیں تو پرائم منسٹر آف انڈیا جو ہے نا وہ ان کو فون کرتا ہے. آپ تو اپنے ملک کی ایک پارلیمانی پارٹی کو جینے نہیں دے رہے, ایک ایسی پارٹی جس نے 2 شہروں کا ٹوٹل مینڈیٹ اس کے پاس ہے, اس کے لوگوں کو اٹھا کے کبھی کسی GIT کے پاس کبھی کسی GIT کے. تو آپ وہاں ایک جمہوریت نے اتنا ایک دیا ہے کہ آپ پروٹیسٹ کر کے پھر بھی زندہ رہ سکتے ہیں. پر پاکستان میں جس وقت آپ وہ ہوتے ہیں تو آپ 8000 لوگ ڈسپیئرڈ ہیں, جوڈیشری چلا رہی ہے کہ ان لوگوں کے جو پیارے ہیں ان کو دخلت میں ہم سزا دیں گے ان کو, لیکن آپ ان پہ اعتبار نہیں کرتے, آپ نے ان کو غائب کر کے رکھا ہوا ہے.
कराची से लेके खैबर तक के हर जगह की ये दास्तान है। तो पाकिस्तान को और इंडिया को आप कंपेयर ना करें। वहाँ सिविल सोसाइटी, मोदी ने एक जरा सी बात की ना तो लोगों ने पूरी सिविल सोसाइटी उमड़ के आ गई, फौजियों ने मेडल पहन दिए। हमारा तो रिटायर्ड फौजी वो आज भी फौजी हुक्मरानी के लिए जो है ना वो टीवी शो टॉक शो पे पैसे देके तो लबियां करता फिरता है। ऐसा तो नहीं है कि इंडियन से थोड़ी बहुत फंडिंग आपको भी आ रही है। मैं कहता हूँ कि अगर आए तो कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन ऐसा है नहीं। इंडिया का तो अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन रोल था जो उसने नहीं पे किया, उसने कश्मीरियों से बिट्रे किया। आज जो इंडिया भुगत रहा है तो उसने तो हमारे साथ जो वादे किए थे वो प्रोमिसेस हैं। मैं जुडिशरी की तो आपको एक मिसाल देता हूँ, क्योंकि ये अंडरस्टैंडेबल है। अगर मैं बहुत सारी चीजों को इंडक्ट करता हूँ तो मैं भी कि मतलब या कि आप उसको अंडरस्टैंड ना कर पाए, लेकिन जहाँ जिस मुल्क का केस आप प्लेट कर रहे हैं ना, उसी मुल्क का मैं केस आपको बता रहा हूँ कि पाकिस्तान के अपने लोग। आपको कश्मीर की बात बता रही हूँ कि कश्मीर के अंदर जो जराइम का तनासुब है वो पाकिस्तान से कम है। पूरे कश्मीर कश्मीर में तालीम का तनासुब पाकिस्तान से ज्यादा है। और ये किसी हुकूमत का कंट्रीब्यूशन नहीं है। ये वो लोग हैं जिन्होंने जलावतनियां कबूल की हैं, जिन्होंने अपने वतन से माइग्रेशन, वहां तो लोगों को पत्थर तोड़ने का रोजगार भी नहीं है। वहां तो जो है वो ये मिडिल ईस्ट के तख्ते जो आदमी वहां से कश्मीर से गोरा चला था ना, वो जब वापस जाता है तो वो अफ्रीकन लगता है। उसकी माँ उसको पहचानने से इनकार कर देती है। वो जिस वक्त बोलता है तो वो माँ उसको पहचानती है। तो लोगों ने जलावतनियां, लोगों ने अपनी माओ से, अपनी बहनों से, यानी यूं समझिए कि आजाद कश्मीर की माओ ने मसलसल परदेसी बच्चे पैदा किए, तो तब जाके वहाँ एजुकेशन का रेशो, तब जाके वहाँ लोगों का म्यार जिंदगी बुलंद हुआ। वो किसी हुकूमत की देन नहीं है। आप ये बात कैसे यहाँ पर कह सकते हैं कि कश्मीर की जो आज़ादी के हवाले से पाकिस्तान की जो दी गई मराहत हैं वो इंडिया की मराहत से या इन चीज़ों से अलग है, कि हर लिहाज से आज़ादी का तनासुब पाकिस्तान के साथ फिलहाल कश्मीर से और इंडियन के साथ इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर से टोटली डिफरेंट है। मैं एज अ जर्नलिस्ट ये बात आपसे कह रही हूँ। मैं यहाँ पर कश्मीरी ब्रिटिश सिटीजन के तौर पर बैठी हूँ। बेशक कि मेरी पैदाइश पाकिस्तान की है, लेकिन मैं बारामूला कश्मीर से हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। सो मैं बात कश्मीरी होने के नाते आपके साथ कर रही हूँ कि अगर जो इंडियन आर्मी खवातीन की बेरुमती कर रही है कश्मीर के अंदर, वो पाकिस्तान में नजर नहीं आती। बहुत ही काबिल मजम्मत फेल है। मिलिट्री दुनिया की कोई भी खवातीन की या मर्द की किसी की भी, वो एक दफा एक सेमिनार था ना वुमेन राइट्स पे, तो किसी एक साहब ने कहा था कि जिस सोसाइटी के अंदर मर्दों के हुकूक नहीं है वो औरतों के क्या हुकूक होंगे, लेकिन हमें फिर भी आवाज उठानी होती है। इसी तरीके से देखें, इंडियन आर्मी हो या इंडियन गवर्नमेंट हो, वो अगर कश्मीरियों के हुकूक को पामाल करती है, वुमेन्स के साथ मिसबिहेव करती है, रैप करती है, इससे ज्यादा कोई शर्म ना, इससे ज्यादा जमहूरियत के लिए जो है ना कलाम को कोई नहीं है। चूंकि जमहूरी माशरों के अंदर एहतसाब का ज्यादा शफाफ निजाम होता है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ, आप जो कह रही है ना कि यहाँ खवातीन, वो जो आपकी जंजुआ साहब है जिनका शोर ने बड़ी खिदमत अस्करी अदा, बेचारी आज 17 साल हो गई है उसको चीखते हुए कि मेरा शोर तो मुझे वापस कर दो, आप उसको देने के लिए। इसलिए मैं कहता हूँ कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर के हवाले से बात करने का अख्तियार नहीं है। हम बात करते हैं, श्रीनगर वाले बात करते हैं, वहाँ का चीफ मिनिस्टर बात करता है। जब उमर अब्दुल्ला था तो उमर अब्दुल्ला ने तो असेंबली के अंदर खड़े होके, हमारे तो मिनिस्टर अगर बोल के सांस ऊंचा ले ले तो दूसरे दिन उसकी कुर्सी नहीं महफूज होती। मैं सिर्फ यहाँ पर तो बात क्योंकि प्रोग्राम का टाइम भी आज हमारी गुफ्तगू, मेरे सवालात पूरे भरे हुए हैं लेकिन टाइम जो है वो खत्म हो चुका है। मैं यहाँ पर सिर्फ एक बात कहना चाहूंगी कि मैंने मीरपुर से लेकर जिस पुंछ तक और तराड़खल से लेकर मुजफ्फराबाद या नीला बट एवरीवेयर मैंने सफर किया है। मैंने पाकिस्तान आर्मी को कहीं नहीं देखा, कई बॉर्डर पे देखा होगा, वहां पर जो हमें नजर आती है वो पुलिस नजर आती है, वो कश्मीरी ही ज्यादातर पुलिस में मौजूद है। तो इसका मैं मुख्तसर से आपको जवाब दूं। यहाँ एक ह्यूमन राइट्स डिफेंडर जो है गया था यूनाइटेड नेशंस का, वो ऑब्जर्वर भी रहा है, ब्रिस्बेन पॉल, उसकी रिपोर्ट जरूर पढ़िएगा। बिल्कुल यही अल्फाज, जब मैं इस्लामाबाद में उससे मिला तो यही उसके अल्फाज थे। मैंने कहा अच्छा तुम ऐसा करो कि सरकारी जीप से उतर के तो जरा आम आदमी में मैं सरकारी जीप से नहीं सुनिए ना, बात ये होती है कि अगर आप इंटरेक्ट जो है ना वो कहीं बार एसोसिएशन से करेंगी, कुछ लोगों से करेंगी, हैं सुनिए ना। अब फर्ज करें कि आपका अपना एक हल्का अहबाब है, अगर
ये पता चलेगा कि नूर टीवी से है कि अकीदत का एक डिफरेंट रिश्ता वहाँ लोग आपसे फरियादी नहीं बनेंगे कि हमारे साथ ये हो रहा है, ठीक है। आर्मी अगर आपने देखनी है तो आप कभी कल प्रोग्राम रखिए, तो मैं आपको रावलाकोट में, मैं आपको खाईगला में, ये 4-4, 5-5 गज के माइल के फैसले पे है। बात वो नहीं है, बात ये है कि आपने बलोचियों ने मतलब ये कि थोड़ी सी बंदूक उठाई ना, आपने उनकी नस्लें बदल दी। जहां बंदूक लोग उठाते हैं ना, तो वहां आप ये आप हरियाणा में क्या कर रहे हैं, आप नॉर्थ वजीरिस्तान में क्या कर रहे हैं, आप एयर बम्बिंग कर रहे हैं ना। श्रीनगर में किसी ने एयर बम्बिंग नहीं की है, आज मतलब लॉन्ग वेपन भी यूज नहीं हुआ है। लेकिन यहाँ तो जरा सा बंदा अपने राइट्स की बात करता है, दूसरे दिन क्या वजीरिस्तान है और प्रोग्राम का टाइम जो है, कोई आखिरी पैगाम भी हम आपसे पूछना चाहेंगे, उसके बाद मैं अपनी बात करेंगे। मेरी ये दवा है कि नूर टीवी फले फूले पीर साहब की सरपरस्ती में, और उनका साये रहमत है न सिर्फ टीवी पे बल्कि अपनी सोसाइटी पे भी कायम दायम रहे, उनको लंबी उम्र दे। और हम आपके टीवी के और आपके नाजरीन, आपके तवज्जुह से आपके नाजरीन को यही कहूँगा कि जो हमें कोशिश करनी चाहिए इत्तेहाद अपने अंदर पैदा करने की, और टॉलरेंस पैदा करें, और जो हमारे माशरे के अंदर दहशतगर्दी और फिरकावारी, मेरे अंदर बहुत बड़ी सी एक सवाल की मची हुई है, मुझे समझ नहीं आती मैं वो कैसे पूरी करूं, लेकिन थोड़ा सा एक तो जरूर करना चाहूंगी। मैं समझती हूँ कि कश्मीर कभी भी आज़ाद नहीं होगा जब तक के कश्मीर के अंदर के लीडर्स एक साथ मुत्तहिद नहीं होंगे। जितनी पार्टीज बन चुकी हैं, जितने लीडर्स बन चुके हैं जो अपने ज़ाती मफादात के लिए हर वक्त अपनी जंग लड़ते हैं, उनके होते हुए एक आम रियाया को कभी ये मैं आपको एक यकीन दिलाता हूँ कि कश्मीरी चाहे उस साइड का या इस साइड का है, अपरेंटली वो गवर्नमेंट में है या अपोजिशन में है, यहाँ भी कश्मीरी ये सब एक दूसरे का एहतराम करते हैं, और ये सब यूनाइटेड है। ये इस वक्त कंपल्शन है यहाँ पर, चूंकि इंडिया और पाकिस्तान हम अगर यूनाइट होकर कोई वो करें, ये चूंकि हमने नस्ल कुशियां देखी हैं, हमने अदवार देखे हैं। आप एयर मार्शल असगर खान का वो इंटरव्यू देखिए, वो पाकिस्तान के टीवी चैनल्स पे ही दिया है कि आपने 1947 में क्या किया, आपने 65 में क्या किया, आपने 71 में क्या किया, आप आज क्या कर रहे हैं। आप ऑपरेशन टोबैक को, ऑपरेशन जबराल्टर को आप पढ़िए, तो तब आपको हमारी ये बताए। मेरे दिल में सुल्तान महमूद साहब के लिए उतना ही एहतराम है जितना अपनी पार्टी के किसी, और वो भी, और हम यूनाइट हैं। हम जिस वक्त भी किसी फोरम में होते हैं, हम कोई ये नहीं कहते कि जी पहले हिंदुस्तान को जाना चाहिए या पहले पाकिस्तान को, हम कहते हैं हम कश्मीरी हैं, हमारा मुल्क यूनाइट। ये आप कहते हैं, वो भी कहते हैं, हमने कहीं सरदार कयूम साहब अब इस दुनिया में नहीं रहे, यूरोपियन पार्लियामेंट में 1993 में कॉन्फ्रेंस यूरोपियन पार्लियामेंट ने ऑर्गेनाइज की थी। तो बाद अज़ा उन्होंने कहा, हम तो सोच रहे थे कि बड़ी हमें सिक्योरिटी रखनी पड़ेगी, पता नहीं कितने एक दूसरे पे हमलावर होंगे। हमें तो हैरत हुई है कि आप लोगों की इतने गैर मामूली तौर पर नजरियाती हमागी है। सरदार कयूम साहब ने कहा कि अगर यूनाइट होता है कश्मीर और उसका सरबराह किरण सिंह बनता है जो महाराजा हरि सिंह का बेटा है, तो हमें कोई वी आर रेडी टू एक्सेप्ट हिम एज आवर रूलर। तो हमारी ये आप हमारी ये जो हम आपसे इक़्तिदार लेने के लिए थोड़ी बहुत इधर उधर करते ना हरकत, इसको आप माफ कीजिए। चले आप, मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, टाइम जो है वो ख़त्म हो चुका है और आखिरी मराहिल है। एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी, मैं एज अ कश्मीरी, मैंने ये इंटरव्यू भी एज अ कश्मीरी ही आज लिया है, एक आम कश्मीरी, एक लीडर कश्मीरी नहीं, कि हमने अभी तक मेरे इन ज़िंदगी के 13 सालों में जो यूके में रहते हुए मैंने गुजारे, मैंने हर कश्मीरी लीडर को सिर्फ अपना झंडा लहराते हुए देखा है कि अखबारात हो या मीडिया हो, हमारा नाम होना चाहिए कि ये कोई भी काम जो हो रहा है कश्मीर का वो हम कर रहे हैं, वो दूसरी जमात नहीं कर रही। मैं क्योंकि इंटरनली काम कर चुकी हूँ, इसलिए मेरे ख्याल से ये मैं समझती भी हूँ। जहाँ तक बात है अपने वतन में बहुत बड़ी एक नाम हासिल है यूके को जमहूरी हुकूमत के हवाले से, और उसे माँ कहा जाता है जमहूरियत की। लेकिन यूके में भी जब स्कॉटलैंड के रेफरेंडम की बात आई तो एक भी ना गोली चली और न ही किसी जगह आपने झगड़ा देखा। उनको आज़ादी का हक मिला और रेफरेंडम हुआ, लेकिन उन्होंने जिस चीज़ में अपनी इक्तसादी आमहंगी देखी और जिस चीज़ में उन्होंने अपनी कह सकते हैं आपकी अपनी अच्छाई देखी, उसके साथ उन लोगों ने फैसला किया। लेकिन पाकिस्तान के साथ फैसले का हक या इंडिया के साथ फैसले का हक हमारे लीडर्स से ज़्यादा हमारी आवाम का होना चाहिए। हमारे लीडर्स की सोच अलग हो सकती है, लेकिन हमारी आवाम की सोच असल में सही सोच है। अगर वज़ीरिस्तान है या कहीं भी किसी भी जगह पर
فوجیں لڑ رہی ہیں یا بمباری کر رہی ہیں یا انڈیا میں کچھ ہو رہا ہے، تو کوئی بھی ملک اپنے اندر جب باہر سے کوئی دہشت گرد آتا ہے تو اس کو مٹانے کے لیے ضرور ایسی حرکت کرتا ہے. اور جب کبھی کشمیر کے اندر کچھ ایسا ہوگا تو یقیناً جو جالے ہیں، جو واقعی کشمیر کے بیٹے ہیں، انہوں نے شروع سے جب بھی کبھی کوئی جنگ کی بات ہوئی وہ لڑے ہیں، اور جب کبھی ایسا کشمیر کے اندر ہوگا اور وہ یقیناً کھڑے ہو کر ضرور لڑیں گے. میرے خود کزن نے کشمیر کے لیے جان دی ہے، اس لیے ہم جانتے ہیں کہ کشمیر کتنا معنی رکھتا ہے ہمارے لیے. اس لیے یہ تمام جتنے دیکھنے والے کشمیری ہیں ان سے میں ضرور کہنا چاہوں گی کہ یہ جنگ کسی ایک لیڈر کی نہیں، یہ جنگ آپ کی ہے. آپ لوگوں نے سوچنا ہے کہ ہم نے ہمارے بچوں کو لیڈرز کے نظریات دینے ہیں یا حقیقت پر مبنی دنیا دینی ہے کہ اصل میں ہمارے بچے چاہتے کہاں کیا ہے. انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ لوگوں سے کسی اور پروگرام میں ضرور ملاقات کروں گی. آج کا پروگرام بہت ہی ہمارے مہمان کے ساتھ اچھا گیا. کچھ چیزیں تھی جو میں کلیئر کرنا چاہتی تھی، الحمدللہ وہ کلیئر ہوئی ہیں، اور آئندہ ان کے ساتھ جب کوئی ملاقات ہوگی تو ان کے اور بھی نظریات ضرور جانیں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور حضور شیخ العالم کے لیے ضرور دعا کرتے رہیے گا. ٹی وی کی پوری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو حامی و ناصر. اللہ